जनाब मुकम्मल कीजिए में हमने थोड़ा सा फर्क डाला है इसके अंदाज में, वो अंदाज में भी आपको बताता हूं, लेकिन पहले बारी बारी बेल बजाएंगे। सरगोदा वाले अपनी बेल चेक कराएं। ठीक है, अब सियालकोट वाले चेक करा दें। ठीक है, अच्छा तीनों मशवरा करके बेल बजाइएगा, किसी एक ने भी बजा दी तो वो आपकी टीम की ही शुमार की जाएगी। अच्छा, इसमें तरीका ये होगा कि अब हम मुकम्मल कीजिए में हमने अंदाज ये तब्दील किया है कि एक वर्ड आ जाएगा सामने, क्या बनाना है। अब जो भी टीम समझती है किसी भी स्टेज पर, पहले आप लफ्ज कहेंगे फिर आप लफ्ज कहेंगे, आपको लगता है आपको समझ आ गया है, आप बेल बजा देंगे। सही जवाब देने की सूरत में 2 नंबर मिलेंगे, जवाब गलत देने की सूरत में 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। अब 5-6 नंबर नहीं मिलेंगे, नंबर तो 2 ही मिलेंगे, लेकिन दोनों के पास चांस होगा ये 2 नंबर हासिल करने। 4 मुकम्मल करने हैं, 4 चीजें मुकम्मल करनी है, तो अब इन चारों में 8 नंबर कोई भी एक टीम ले जा सकती है या कोई भी एक टीम ये नंबर गंवा भी सकती है। रॉन्ग बेल बजा दी, अब कोई इशारा नहीं होगा, आपको नाम ही बताना होगा। जी, अब आप 2 हैं ना इंशाल्लाह, आप इनके मुआविन को लाएंगे इनकी जगह। लाइव इस्लामी भाई साहब? जी मौजूद है। चले भाई, ये चूंकि एक नाबीना इस्लामी भाई हैं इनके, तो उनके लिए एक मुआविन इस्लामी भाई अब साथ खड़े हो जाएंगे बेटा। ठीक है, आप साथ खड़े हो जाए, इनके तीनों दोनों के दरमियान आ जाए आप। चले माशाल्लाह, अगर एक चेयर और दे दे तो अच्छा हो जाएगा, खड़े ना रहे हमारे भाई, थोड़ी देर में आपके लिए चेयर का इंतजाम भी कर देते हैं। मुख्तसर सेगमेंट ही है वैसे तो। चले जरा आप शुरू करते हैं, मुकम्मल कीजिए। पहली बारी होगी सरगोदा वालों की। जी सरगोदा वाले भाई, आप बताएंगे, अलिफ ऑलरेडी आया हुआ है, अब आप बताएंगे क्या वर्ड आप समझते हैं इस पे हो सकता है। क्या इसमें या है? या, बताइए क्या इसमें या आता है? सारे इशारे खत्म हो जाएंगे तो उसके बाद मैं बताऊंगा कि क्या ये चीज हो सकती है, इशारा आखिर में दूंगा। चले, कुछ टेक्निकल इशू है, देख रहे हैं इंशाल्लाह। 1 मिनट मजीद लेते हैं आपसे। यहाँ मौजूद आ गए हमारे इस्लामी भाई और जो आने थे, तो इंशाल्लाह फिर उनसे भी सवाल लेंगे। मदनी काफिले वाले आ गए इस्लामी भाई? चले, सवाल बताइए, कोई सवाल बापू, सवाल 4 हैं भी, मजीद आ रहे हैं। चले चले इनसे सवाल करें जो आए हुए हैं। चले चले, पहले हमारा सेगमेंट रेडी हो गया, फिर सवाल करते हैं। बताइए जनाब, क्या या आता है या नहीं आता? जनाब सियालकोट वालों की बारी है। वाव, क्या इसमें वाव आता है? जी वाव आता है जनाब। नून। क्या इसमें नून आता है? नून नहीं आता। जनाब सियालकोट वालों की बारी है। चलें, जल्दी करें। मीम। मीम, क्या इसमें मीम आता है? मीम आता है जनाब, आ गया मीम। बेल कोई भी बजा सकता है, ये ख्याल रहे, दोनों तरफ के कोई भी इस्लामी भाई बेल बजा सकते हैं। पच्चीस सेकंड के अंदर अगर आप जवाब नहीं देंगे तो एक और गलती मानकर अगले टीम की बारी पे हम चले जाएंगे। जल्दी करें। सीन। क्या सीन आता है? नहीं जनाब, सीन भी नहीं आता। जी बा। बा, क्या इसमें बा आता है? नहीं, अब मैं इशारा देने जा रहा हूं। ये एक साहबी रसूल का नाम है। बारी है सरगोदा वालों की,
اور دونوں ٹیموں کو بیل بجانے کی اجازت ہے. بیل بجائی ہے سیالکوٹ والوں نے, غلطی نے باہر کر دے گی اور صحیح جواب انہیں 2 نمبر دلا دے گا. سیالکوٹ والے ویسے بھی 2 نمبر سے پیچھے ہیں, دیکھنا یہ ہے برابر ہوتے ہیں یا 4 نمبر سے پیچھے ہوتے ہیں. بتائیے عمر فاروق. کیا یہ خلیفہ راشد حضرت عمر فاروق کا نام ہے؟ بتائیے. جواب درست دے دیا ہے. سیالکوٹ والوں نے 2 نمبر حاصل کر لیے جناب, مقابلہ ہو گیا برابر. باری ہے اگلے سیگمنٹ کی, مکمل کیجئے. کیا مکمل کرنا ہے؟ دودھ. دس سیکنڈ رہ گئے. الف. الف. سبحان اللہ, 2 الف آ گئے. کیا اس میں یا؟ کیا اس میں یا آتا ہے؟ جی یا بھی آتا ہے. جناب سرگودا والوں کی باری ہے. گھر میں بیٹھے ناظرین آپ بھی سوچتے رہیے یہ کیا ہو سکتا ہے. واو. واو نہیں جناب, واو شاید نہیں آتا, نہیں آتا. سیالکوٹ والوں کی باری ہے. پانچ سیکنڈ تقریباً رہ گئے ہیں. با. با. با نہیں آتا. ذہنی آزمائش حاضرین ناظرین ٹیموں سب کی جاری ہے. سب غور کیجئے یہ کیا ہے. میم. میم جناب, میم آتا ہے اس میں, میم آتا ہے جناب. کہاں آتا ہے یہ بتائیں گے آپ. میم. میم بتائیے میم کا. میم شروع میں ہی آتا ہے جناب. جناب سیالکوٹ والوں کی باری ہے. دیکھ لے جس روشنی میں ہم جنوں کے راستے, دیکھ لے جس روشنی میں. جلدی کریں, 5 سیکنڈ رہ گئے ہیں. لام. لام. لام بھی نہیں آتا ہے جناب. اب میں اشارہ دینے جا رہا ہوں. یہ ایک بزرگ کا نام ہے. جناب کچھ کہیے, 3 سیکنڈ رہ گئے ہیں. را. را. جناب را آتا ہے, را آتا ہے, اور را لگنے کے بعد نام کچھ اور واضح بھی ہو سکتا ہے. جناب اب باری ہے سیالکوٹ والوں کی. مقابلہ دونوں کا برابر ہے ناظرین, مکمل کیجئے. میں چیزیں مکمل نہیں ہو رہی ہیں. 8 سیکنڈ رہ گئے ہیں. 5 سیکنڈ رہ گئے ہیں. جلدی کریں, کچھ کہیے. شین. شین نہیں جناب, شین نہیں آتا. آخری غلطی اب باقی رہ گئی ہے. اب باری ہے سرگودا والے, دیکھیں کیا کہتے ہیں. ہا. ہا. کیا ہا آتا ہے جناب؟ ہا بھی نہیں آتا ہے. اب میں ایک اور اشارہ دوں گا, اور اشارہ یہ ہے کہ یہ بزرگ نعتیں بھی بہت اچھی لکھتے ہیں.
اور یہ 25 سیکنڈ پورے ہو جائیں گے تو کسی کو نمبر نہیں ملے گا. یہ کسوٹی جی پھر سیالکوٹ والوں نے بیل بجا دی ہے. غلطی 2 نمبر واپس لے لے گی. بتائیے مصطفیٰ رضا خان. کیا یہ مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان صاحب کا نام ہے؟ بتائیے جناب. جواب درست دے دیا ہے. سیالکوٹ والوں نے پھر 2 نمبر لے لیے. اب باری تیسری بار مکمل کرنے کی ہے. بتائیے کیا مکمل کرنا ہے؟ تو الف. بتائیے کیا الف آتا ہے اس میں؟ جی الف آتا ہے. جی یا. یا بھی آتا ہے. جی یا بھی آ گیا جناب. میم. میم. بتائیے کیا اس میں میم آتا ہے؟ میم نہیں آتا. واو. واو. واو بھی نہیں آتا. اب میں اشارہ دے رہا ہوں. یہ مکتبۃ المدینہ کی ایک کتاب ہے. پانچ سیکنڈ رہ گئے ہیں. باری ہے ہا. کیا اس میں ہا آتا ہے؟ ہا نہیں آتا. جی بیل بجائیے سرگودا والوں نے. صرف 3 لفظ اسکرین پر ہیں. یہ غلطی انہیں 2 نمبر پیچھے کر دے گی. ناظرین بتائیے. وضو کا طریقہ. اللہ. تھوڑا سا میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ جب تک آپ پہلے یہ دیکھیں کہ اگر مثال کے طور پہ وضو کا طریقہ آپ کے ذہن میں آیا تو کیا اسی طرح کا کوئی اور لفظ کی کتاب بھی ہے تو کوئی ایک ورڈ کہہ کے اسے کنفرم کرنا چاہیے. بتائیے کیا یہ وضو کا طریقہ ہے یا نہیں؟ یہ غسل کا طریقہ تھا. جلد بازی نے 2 نمبر سیالکوٹ سے سرگودا والوں سے اور لے لیے. ناظرین فرق 6 نمبر کا ہو گیا ہے. آخری وہ چیز ہے جو پوری کرنی ہے, مکمل کرنی ہے. بتائیے وہ کیا ہے؟ را. فا. جی فا. فا. جناب فا. بتائیے فا آتا ہے کہ نہیں آتا؟ ڈائریکٹ فا پوچھا انہوں نے. اور کمال ہے بغیر انہوں نے دیکھ لیں, اتنی جلدی نہ کریں. بتائیے. فیضان رمضان. اللہ اکبر. اللہ اکبر. ذرا اسکرین پر دکھائیے. اسکرین پر دکھائی جو. ہاں اب آپ فیضان رمضان کے لیے کیا کہتے ہیں؟ دوسرا ون آپ کہتے جائیے. اور کیا کہتے ہیں آپ؟ یا. بتائیے کیا یا آتا ہے اس میں؟ کیا یہ فیضان رمضان ہے؟ نہ کیا کریں اتنی جلدی. ابھی تو شروع ہوا ہے اور اس میں آپ اتنی جلدی کریں گے تو کہاں چلے جائیں گے. یہ کیا ہے آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں. یہ فتاوی رضویہ شریف تھا. اس سیگمنٹ میں 2 نمبر سے سرگودا والے آگے تھے اور غلطی کی بنا پر 6 نمبر سے پیچھے ہو گئے ہیں. ناظرین بہت بڑا فرق پڑ گیا ہے, لیکن ابھی مقابلہ باقی ہے. ہو سکتا ہے آگے جا کے پھر یہ کم بیک کر لیں کیونکہ مدنی کسوٹی بھی بزر راؤنڈ پر ہے اور وہ مقابلہ بدل سکتا ہے. جناب اس آئیے اسکور بورڈ دیکھیں گے اور اس کے بعد ہم چلیں گے ہمارے سیگمنٹ انوکھی معلومات کی طرف. سب مل کے درود پاک پڑھیں گے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ
وسلم. माशाल्लाह. चलें, इससे पहले स्कोर बोर्ड की तरफ चलें. माशाल्लाह हमारा एक मदनी काफिला तुर्की जा रहा है. ताजरान भी इस्लामी भाई हैं. अल्लाह पाक आपके सफर को कबूल फरमाए. मेरा सवाल यह है, जो तुर्की जाने वाले हैं, कि बताइए तुर्की में वो कौन सा मशहूर मज़ार मुबारक सहाबी रसूल का है जिनको मेज़बान रसूल भी कहा जाता है? कौन जवाब देंगे? नाम भी बताएंगे और फिर तोहफा सवाल भी के देंगे. साथ साथ ही आपने जवाब भी दोहरा दिया हुजूर. नहीं, जवाब नाम बताएंगे ना. चलें जी, कौन बताएंगे? आप बताएंगे. जी, अपना नाम भी बताएंगे. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मेरा नाम मोहम्मद नासिर अत्तारी है. मैं सक्कर से तशरीफ लाया हूँ. माशाल्लाह. जी, इनका नाम है हज़रत अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु. हजरत अयूब अंसारी तो नहीं है, मेज़बान रसूल हजरत अबू अयूब अंसारी. हज़रत अयूब अबू अयूब अंसारी. अबू अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु. जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब. इन्हें भी गिलाफ काबा शरीफ का मुबारक पीस और 14 मुबारक पानियों का मजमूआ. अल्लाह पाक आपका सफर कबूल फरमाए. हमारा वहाँ सलाम भी दीजिएगा. बहुत सारे मज़ारात औलिया है वहाँ पर, और ख़ास तौर पे सैयदना अबू अयूब अंसारी के रोज़े की तो क्या बात है. अल्लाह ये पाक कुछ ख्वाहिश का भी इजहार कर रहे हैं. अगर जी फरमाइए. हाजी अब्दुल्ला भाई, उससे मेरे को इमाम शरीफ बंधवाना था. चलें भाई, फिर इमामा बांधेंगे भी ना इंशाल्लाह. बांधे भी रहेंगे इंशाल्लाह. इंशाल्लाह. आपको थोड़ी देर में बुलाते हैं इंशाल्लाह इमाम शरीफ के साथ. सुभान अल्लाह. जनाब दिखाइए स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है. डबल